अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं आपसे इस सूरह की क्या ही ताज़ीम और क्या ही तारीफ़ बयान करूं। ये सूरह मुबारका बहुत ज़्यादा कमाल वाली है, बहुत ज़्यादा फ़ज़ल वाली है। जो बंदा इसको पढ़ता सुनता है, अगर पढ़ सकता है तो पढ़ ले, नहीं पढ़ सकता तो सिर्फ़ सुन ले, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह पाक उसकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा देता है। बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाएगी और आपकी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। आपको शिफा मिलेगी, सेहत मिलेगी, बीमारियां तमाम ख़त्म हो जाएंगी, क्योंकि इतनी पुरानी दुआ है ये। अल्लाह पाक के इस कलाम मजीद की दुआ है और कुरान असीम की वो सूरा है जिसको पढ़ने सुनने से अल्लाह पाक तमाम परेशानियों को दूर फरमा देता है, बीमारों को शिफा अता फरमा देता है, कर्ज़दारों को कर्ज़ से नजात अता फरमा देता है, दुकान मकान में, रिस्क में, कमाइयों में, खेत में, खलियान में, सब में बरकत फरमाता है। पैसे में खूब खूब बरकतें होती हैं, रिस्क में खूब खूब बरकतें होती हैं। चलिए, मैं अब आपको बड़ी तेज़ी के साथ जल्दी पढ़ता हूँ, आप समाअत कीजिए उसको। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, हौसला अफजाई के लिए एक अच्छा सा कमेंट्स कर दीजिए। अगर आप परेशान हैं तो दुआ के लिए हमसे कह दीजिए, इंशाअल्लाह ताला आप भी दुआ कीजिए, हम भी दुआ करते हैं और अल्लाह पाक आपकी हमारी दुआओं को कबूल फरमाए। और इसको पढ़ते रहिए, सुनते रहिए, इंशाअल्लाह ताला दुकान व मकान में सुनिए, खूब खूब बरकतें होंगी। चलिए अब हम पढ़ते हैं, आप समाअत कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रहमान अल्लमल क़ुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान वल नजमु वश्शजरु यसजुदान वस्समाअ रफ़अहा ववदअल मीज़ान अल्ला ततग़ौ फ़िल मीज़ान वअक़ीमुल वज़न बिल क़िस्ति वला तुख़सिरुल मीज़ान वल अर्ज़ वदअहा लिल अनाम फ़ीहा फ़ाकिहतुन वन नख़्लु ज़ातुल अकमाम वल हब्बु ज़ुल अस्फ़ि वर्रैहान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। खलक़ल इंसान मिन सल्सालिन कल्फ़ख़्ख़ार व खलक़ल जान्न मिन मारिजिम मिन नार फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। रब्बुल मशरिक़ैनि व रब्बुल मग़रिबैन फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। मरजल बहरैनि यल्तक़ियान बैनहुमा बरज़ख़ुन ला यबग़ियान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। यख़रुज मिनहुमा अल-लुअलुअु वल-मरजान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। वलहुल जवारिल मुंशआतु फ़िल बहरि कल-अअलाम फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। कुल्लु मन अलैहा फ़ान वयबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलालि वल इकराम फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। यसअलुहु मन फ़िस समावाति वल अर्दि कुल्ल यौमिन हुवा फ़ी शअन फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। सनफ़ुरुग़ु लकुम अय्युहस-सक़लान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। या मअशरल जिन्नि वल इंसि इन इस्ततअतुम अन तंफ़ुज़ून मिन अक़तारिस समावाति वल अर्दि फ़ंफ़ुज़ू ला तंफ़ुज़ून इल्ला बिसुल्तान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। युरसलु अलैकुमा शुवाज़ुम मिन नारिन व नुहासुन फला तंतसिरान फबिअय्यि आलाइ
ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذون من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذوات أفنان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام। सूरह रहमान यहाँ से मुकम्मल हो चुकी है। अब आइए हम मुख्तसर सी दुआ करते हैं। या अल्लाह पाक, जो हमने सूरह रहमान की तिलावत की उससे पहले फ़जीलतें बताई, मौला उसमें गलती खामी हो पढ़ने में सुनने में, मौला मुआफ़ अता फ़रमा। हमारी इस दुआ को, हमारे इस कुरान अज़ीम पढ़ने सुनने को कबूल फ़रमा। या अल्लाह, अपनी रज़ा के ख़ातिर जो हमने पढ़ी है तेरी रज़ा के ख़ातिर, मौला इसे अपनी रज़ा के ख़ातिर कबूल फ़रमा। इसका सबसे पहले मौला हमें सवाब और अजर नसीब फ़रमा। और मौला, जिसने जिस मकसद से सुनी, अल्लाह पाक तमाम परेशानियों को दूर फ़रमा, बीमारियों से शिफ़ा अता फ़रमा, कर्ज़ से मौला नजात अता फ़रमा, हराफात, बलायात, ख़तरात, हादसा से सबकी हिफाजत फ़रमा। सबके ईमान, अक़ीदे, जान, माल, इज़्ज़त, आबरू, कारोबार, मस्जिद व मदारिस, उलमा इकराम, हफ़ाज़ इकराम, वक्फ़ बोर्ड की ज़मीन तमाम की हिफाजत फ़रमा। मुल्क हिंदुस्तान की हिफाजत फ़रमा, हमारी आर्मी की हिफाजत फ़रमा। या अल्लाह पाक, इस तवस्सुल से मौला जो हमने पढ़ी है, इस हिंदुस्तान को मेरे मौला फ़तह अता फ़रमा। या अल्लाह, मुल्क हिंदुस्तान को खूब तरक्की अता फ़रमा, हासिदों के हसद, ज़ालिमों के जुल्म से हिफाजत फ़रमा। या अल्लाह पाक, जो परेशान हैं उनकी परेशानियों को दूर फ़रमा, जो बीमार हैं उन्हें शिफ़ा अता फ़रमा, जो कर्ज़ में मुब्तला हैं कर्ज़ से नजात अता फ़रमा।
ہر بلا ببا سے سب کی حفاظت فرما۔ مولا تو رحمان ہے، سب پہ رحم عطا فرما۔ تو کریم ہے، سب پہ کرم عطا فرما۔ تو ستار ہے، عیبوں کی پردہ پوشی عطا۔ تو غفار ہے، مولا گناہوں کو ہمارے مرحومین کو بخشش و مغفرت فرما دے، ان کی بخشش فرما دے۔ مولا تو اپنا رحم کرم فضل فرما دے، تمام بلا ببا سے حفاظت فرما دے۔ یا اللہ ہم سب کا پڑھنا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرما دے۔ جن کے غیر بچوں کے رشتے نہیں آتے، غیب سے رشتوں کے انتظامات عطا فرما۔ یا اللہ آپس میں اتفاق و اتحاد عطا فرما، تمام بلا ببا سے حفاظت فرما، بے برکتی سے حفاظت فرما۔ ملتے ہیں جب تک کہ اگلی ویڈیو میں ہم تم سب۔ اللہ حافظ۔